बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सानिया सियालकोट को बुनियाद बनाकर अब पाकिस्तान में इंतहाई खतरनाक कानून साजी के लिए माहौल तैयार किया जा रहा है। बहुत ही खतरनाक किस्म का गेम खेलने की कोशिश कर रही है ये हुकूमत, जिसका मीडिया पूरा साथ दे रही है। उसमें मीडिया का पूरा किरदार है। वो इंतहाई खतरनाक किस्म का इतनी कानून साजी करने के लिए माहौल तैयार किया जा रहा है कि मैं आप लोगों को बताऊंगा, यकीन करके आप लोग हैरान हो जाएंगे। वो इतना खतरनाक है कि अगर खुदा ना खास्ता नामूस रिसालत का जो कानून है कि जो गुस्ताखी करेगा उसको सज़ाए मौत होगी, तो वो पाकिस्तान में कई बार चेंज करने की कोशिश की गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हर हुकूमत नाकाम रही। अगर बिल फर्ज खुदा न खास्ता वो कानून चेंज हो जाता है कि भाई अभी किसी गुस्ताख को सज़ाए मौत नहीं होगी, तो भी उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक कानून साजी की कोशिश की जा रही है। उसके लिए माहौल बनाया जा रहा है। मैं आप लोगों को तफसील से बताता हूँ, प्लीज़ मैं एडवांस में आप लोगों को बता रहा हूँ और आने वाले वक्त में इंशाल्लाह ये खबर सामने आ जाएगी। नाजरीन, सबसे पहली बात यह है कि एक पुरानी कहावतें हैं कि यार इसको जड़ से ही ख़त्म करो। तो हुकूमत ने देखा है कि यार ये कानून जो ख़त्म करने के लिए तो हमको मौका नहीं मिल रहा है, हम कोई ऐसी चाल चलें कि इसको जड़ से ही ख़त्म कर देंगे। क्योंकि नाजरीन, जो नामूस रिसालत के कानून ख़त्म करने की बात है, तो पाकिस्तान का जितना भी मीडिया है वो चाहे उस प्रैक्टिकल जब होता है उसके खिलाफ कुछ कार्रवाई होती है या कानून साजी के लिए कुछ काम की तैयारी होती है, तो मीडिया खामोश रहता है। लेकिन नॉर्मल रिपोर्टिंग के दौरान, नॉर्मल टॉक शो में हर सहाफ़ी जो लिबरल से लिबरल सहाफ़ी है वो यही कहता है कि नहीं भाई, गुस्ताख रसूल की सज़ाए मौत है, वो सब कहते हैं। लेकिन अगर जब कोई ये एक्टिविटी होती है पाकिस्तान में या कोई अब इसके ऊपर एक्सरसाइज होती है, तो उस टाइम मीडिया खामोश रहता है, जैसे कि नवाज शरीफ के दौर में हुई। तो नाज़रीन, जिस कानून साजी की मैं बात कर रहा हूं, जिसके लिए माहौल तैयार किया जा रहा है, यकीनन आप लोगों ने जब से सानिया सियालकोट का वाकया हुआ उसके बाद आपको हर टीवी चैनल के ऊपर और हर सहाफ़ी के मुंह से आपने वो अल्फाज सुने होंगे। लेकिन बदकिस्मती से कि हम उन अल्फाजों के ऊपर गौर नहीं करते, हम तवज्जो नहीं करते कि यार ये जो बात कर रहा है ये क्यों कर रहा है, इसका क्या मकसद है। नाज़रीन, वो क्या बात हो रही है कि हर सहाफ़ी हर टॉक शो में ये कहता है कि जो किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाता है गुस्ताखी का, तो उसके लिए सख्त से सख्त कानून होना चाहिए। तो सब लोग ये सोच रहे हैं कि जो गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगा के किसी को कत्ल कर देते हैं, तो उसके सज़ा के लिए तो सब लोग मुतफिक हैं कि भाई हाँ ठीक है, अगर किसी ने गुस्ताखी का इल्ज़ाम लगाया और वो आदमी गुस्ताख नहीं है, उसको जब कत्ल कर दिया गया, तो जो भी आदमी सामने आता है जिसका भी नाम आता है उसको फांसी पे लटका दो, उसको उम्र कैद कर दो, उसके ऊपर तो किसी का एतराज भी नहीं है। एतराज किस चीज के ऊपर हो रहा है? एतराज इस चीज के ऊपर हो रहा है कि हर साहब ये कह रहा है कि जो किसी के ऊपर गुस्ताखी का इल्जाम लगाता है, जब वो केस अदालत में जाता है, वो आदमी बरी हो जाता है, तो उस इल्जाम लगाने वाले के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जी हाँ नाजरीन, फिर भी आप लोगों को समझ नहीं आई होगी, ये इतना खतरनाक है। इसके साथ सलीम साफी के प्रोग्राम में उसने मुफ्ती आजम मुफ्ती मुनीब रहमान साहब के साथ भी बात की, उसने भी क्लियर मुखालफत की, तकी उस्मानी साहब ने की, मौलाना फजल रहमान साहब ने की, बहुत सारे उलमा अकराम ने उसकी बिल्कुल मुखालफत की कि हम इसके हक में नहीं है। लेकिन हर आम आदमी जो है ना, वो इस चीज को समझने की कोशिश करने नहीं कर रहा है। नाजरीन, वो कैसे? वो मैं आप लोगों को मिसाल देता हूं कि अगर मैंने किसी के ऊपर इल्जाम लगाया कि ये आदमी गुस्ताख है, मैंने उसको कुछ भी नहीं कहा, उसको छेड़ा भी नहीं है, कुछ भी नहीं कहा, इल्जाम लगा के मैं उसको ले गया पुलिस में, पुलिस के में उसके साथ कार्रवाई होती है, वो अदालत में चला जाता है, केस चलता है। लेकिन अगर अदालत उसको बाइज्जत बरी कर देती है, तो इल्जाम लगाने वाले के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई होगी। नाजरीन, ये पूरी दुनिया में कहीं भी किसी जुर्म में यह कानून नहीं है। अगर मैंने किसी के ऊपर इल्जाम लगाया कि यार ये आदमी चोर है, अगर अदालत में मैंने साबित नहीं कर सका हूं, तो ठीक है, अदालत उसको बरी कर देती है। जब मैं इल्जाम लगाता हूं कि इस आदमी ने मेरे घर में डाका डालने की कोशिश की, या इसने कोई भी, मैं किसी किस्म का इल्जाम लगाता हूं, तो अक्सर अदालतों में देखो डेली की बुनियाद पे हजारों केस होते हैं जिसमें कोई सजा हो जाता है और हजारों के हिसाब से वो उस केस में बरी हो जाते हैं और इल्जाम लगाने वाले के ऊपर कुछ भी नहीं होता है। लेकिन ये कानून साजी सिर्फ नामूस रिसालत के लिए की जा रही है। तकी उस्मानी साहब ने कहा है, मुफ्ती मुनेब साहब ने, सब ने कहा है कि अगर आपको यह कानून साजी करनी है तो हर केस में करो, तो हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो आदमी चोरी का इल्जाम लगाएगा, अगर साबित नहीं कर सकेगा,
تو بھی اس کو سزائے موت، اس کے خلاف کوئی بھی یعنی کہ آپ سزا رکھ دو، اس کو عمر قید رکھ دو، جرمانہ رکھ دو، سزائے موت رکھ دو، ہم کوئی، لیکن صرف ناموس رسالت کے لیے کیوں؟ ناظرین یہ اتنی خطرناک اس لیے ہے کہ اگر میرے سامنے کوئی آدمی گستاخی کرے گا خدا نہ خواستہ، تو میں اس ڈر کی وجہ سے بھی اس کے خلاف کارروائی نہیں کروں گا کہ اگر میں عدالت میں ثابت نہیں کر سکا، اور پاکستانی عدالتوں کا سب لوگوں کو معلوم ہے، آسیہ کا کیس ہمارے سامنے ایگزامپل ہے، پوری عوام جانتی ہے، شکور قادیانی کا ہو گیا، شگفتہ کوثر کا ہو گیا، پاکستان میں کئی ایسے مجرم ہیں کہ جن کے اوپر گستاخی ثابت ہو چکی لیکن حکومت نے انہیں باعزت بری کر دیا۔ تو ہر آدمی ڈرے گا، اس لیے ڈرے گا کہ بھائی اس نے گستاخی کیا ہے لیکن میں اس کے خلاف قانونی کارروائی نہیں کرتا ہوں کہ اگر میں ثابت نہیں کر سکا، اور کوئی دنیا کا مائی کا لال ثابت کر ہی نہیں سکتا ہے کیونکہ حکومت ہی یہودی ایجنٹوں کی ہے۔ پاکستان کا عدالتی نظام ہی یورپی یونین کے کہنے پہ چلتا ہے، پاکستان کے جتنے سیاستدان ہیں وہ یورپی یونین کی مرضی کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو آج تک پاکستان میں جتنی بھی گستاخ ہیں ان کو سزا ہوئی ہے، کسی کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا، کسی کو پھانسی نہیں ہوئی، بلکہ آئے کہ کر کے ایسا ایسا سب کو چھوڑا جا رہا ہے۔ تو اس لیے کہ اب کیونکہ سلیم صافی کا پروگرام کر دیکھ لیں، اور ہر اینکر کا، مجھے آپ کو کسی کی ویڈیو کلپ سنانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا ہر ٹی وی ٹاک شو میں کہ یہی بات ہو رہی ہے کہ جو الزام لگاتا ہے اس کے اوپر اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہوگی، لیکن عام آدمی یہ سمجھتا ہے کہ جو الزام لگا کے قتل کرتا ہے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اس کے خلاف تو سب لوگ ہیں کہ بھئی آپ کر لو، لیکن اگر الزام لگاتا بھی ہے، عدالت میں بھی اگر وہ کیس چلا جائے گا، عدالت اسے بری کر دے گی تو اس آدمی کو کے خلاف کارروائی ہوگی جس نے الزام لگایا ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم پاکستان میں کسی کے سامنے سرور کائنات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اگر کوئی آدمی گستاخی بھی کرتا ہے تو وہ اپنے 10 لاکھ جرمانے کے ڈر کی وجہ سے، 5 سال قید کے ڈر کی وجہ سے، یا کوئی بھی قانونی کارروائی اپنے وہ ڈر کی وجہ سے وہ ہمت بھی نہیں کر سکے گا کہ یار اس کو میں کسی عدالت میں لے کے جاؤں، کسی پولیس اسٹیشن میں لے کے جاؤں، اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی ہو۔ تو اس کے اوپر جب سلیم صافی نے ہر ٹی وی ٹاک شو میں یہ بات ہوئی، لیکن سلیم صافی نے باقاعدہ مفتی اعظم مفتی منیب سے بات کی، اس کے علاوہ تقی عثمانی صاحب کے ساتھ بات کی اور علماء اکرام کے ساتھ بات کی، تو سب نے متفقہ طور پر ایک ہی جواب الحمدللہ دیا ہے کہ سپیشل ناموس رسالت کے لیے ہم قانون سازی کے حق میں نہیں ہیں۔ ہاں اگر آپ لوگوں نے واقعی یہ کرنا ہے تو پھر ہر جرم جو بھی جرم ہے اس میں جو جھوٹی گواہی دے گا اس کے خلاف کرو، اور سب لوگوں کو معلوم ہے کہ پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے اس کے سامنے جو گواہ ہوتے ہیں وہ اس جج کو بھی معلوم ہوتا ہے، وکیل کو بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، کیونکہ موقع کی گواہی میں کوئی گواہی نہیں دیتا ہے، اس کا ولی وارث جو ہوتا ہے اس کو جا کے گواہی دینی پڑتی ہے، سب لوگوں کو معلوم ہوتا ہے۔ تو یہ تو ناممکن ہے، اگر ایسا ہو گیا تو کوئی بھی آدمی کسی کے خلاف گواہی بھی نہیں دے گا، وہ یہی کہے گا کہ یار میں تو ثابت ہی نہیں کر سکتا ہوں۔ اگر عدالت نے اسے بری کر دیا، پیسے لے کے بری کر دیا، جج بک گیا، اس نے بری کر لیا، ثاقب نثار کی طرح قادیانی سے پیسے لے کے آسیہ ملونہ کو چھوڑا گیا، عیسائیوں سے پیسے لے کے ان سے چھوڑا گیا، تو پھر اس نے تو اپنا ایمان بیچ دیا، اس نے تو چھوڑ دیا، لیکن بلائیں گے آؤ جاؤ بھائی جھوٹے ہو، آپ لوگ جھوٹے ہو۔ ایک تو ان لوگوں نے اس کیس کو منطق انجام تک پہنچایا، قانونی طریقے سے پہنچایا، لیکن جب عدالت چھوڑے گی تو پھر ان کو ہتھکڑی لگ جائے گی۔ تو ناظرین اس کے لیے ماحول سازی ہو رہی ہے، لیکن الحمدللہ کہ پاکستان کے علماء اکرام نے اس کی نفی کی ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ حکومت کو معلوم ہے کہ ناموس رسالت کی سزائے موت کا تو ہم قانون ختم نہیں کر سکتے، پاکستان میں عاشقان رسول الحمدللہ زندہ ہیں، تو ہم ایسا کریں کہ کوئی دوسرا حل نکالیں، دوسرا طریقہ نکالیں، لیکن انشاءاللہ وہ بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔